अस्सलाम वालेकुम। तलकोचरी के साथ जावेद शाह मंगल यूट्यूब चैनल पे हाजिर खिदमत नाज़रीन। आपसे हम गुजारिश करेंगे कि हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और चैनल आपकी आरा पे मुश्तमिल होता है, आपकी जो राय होती है, तो कमेंट्स जो आपके आते हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए इस पे अपनी सियासत का इज़हार करते हैं। आज हम बानी एम अल्ताफ हुसैन के हवाले से जिक्र करेंगे। अल्ताफ हुसैन ने वैसे तो मुतवातिर वो ट्विटर पे और अपने वीडियो टिकटॉक पे बैठते हैं और अपने बयानात देते रहते हैं, वो आके इस पे इंटरव्यू, मगर हाल में उन्होंने तौसीफ सिद्दीकी जो शिकागो के एक ब्रॉडकास्टर हैं चैनल के, और उसमें उन्होंने एक तवील इंटरव्यू दिया, जिस इंटरव्यू में उन्होंने तौसीफ सिद्दीकी ने बड़े अच्छे सवाल किए, आवाम की आरा पे मुश्तमिल सवाल थे उनके। उसके ज़िमन में अल्ताफ हुसैन ने जो जवाबात दिए इसमें कि भाई एम क्यों आपकी बनाई महाजिर कौमी मूवमेंट के लिए आपने बनाई थी और महाजिरों के हकूक़ के लिए बनाई थी, और क्या महाजिरों के हकूक़ के हवाले से कि कोटा सिस्टम और ये सब चीज़ें, तो उसमें अल्ताफ हुसैन ने एक बड़ी अहम बात ये की। उन्होंने, हम समझते हैं कि कोटा सिस्टम के हवाले, तो कोटा सिस्टम के हवाले से अल्ताफ हुसैन भी नहीं है। अल्ताफ हुसैन ने जब महाजिर कौमी मूवमेंट बनी तो ये बयान ज़रूर दिया, कोटा सिस्टम के हवाले से उनके मंशूर में शामिल था, मगर वो ये कहते हैं कि भुट्टो साहब ने कोटा सिस्टम इसलिए बनाया था कि ना ख्वांदा थे सिंधी, और सिंधियों को तालीम और तरबियत के रास्ते उन पे वसाइल वहाँ नहीं थे, इसलिए उनका एक कोटा बना दिया कि जो महदूद गवर्नमेंट के स्कूलों में पढ़ते थे, पीले स्कूलों में वो, तो उस हवाले से उनके लिए कोटा सिस्टम एक लिमिट टाइम तक रखा था। तो उस ज़िमन में उन्होंने कहा कोटा सिस्टम की इस हवाले से हम हिमायत करते थे, मगर कोटा सिस्टम के हवाले से बाद में जो ऐसा सिलसिला चला कि वो एक तवील से तवील तर होता गया और उसका सिलसिला आज तक कोटा सिस्टम बरकरार है। तो ये उन्होंने कहा कि आपसे, जब उन्होंने ये कहा कि आप महाजिर हकूक़, क्या महाजिर हकूक़ मिल गया, मतलब लबे लबाब उसके सवाल का यही था। तो उस हवाले से उन्होंने इसका ये जवाब दिया कि जनाब महाजिर कौमी मूवमेंट जो हमने बनाई थी उसके बाद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट कायम कर ली, उससे नुकसान हुआ, तो उनको ये कहा गया, तो उन्होंने ये कहा कि नहीं, हमने महाजिर कौमी मूवमेंट और यहाँ के जो अवाम थे मजलूम उनकी यानी कि खिदमत, उनको हकूक़ दिलाने के लिए महाजिर कौमी मूवमेंट एक पहला कदम था, समझे। तो इस ज़िमन में महाजिर कौमी मूवमेंट में उन्होंने ये कहीं नहीं कहा कि महाजिरों के, जबकि महाजिर लोग ये समझते हैं महाजिर कौमी मूवमेंट बनी वो महाजिरों के हकूक़ के आवाज़ बुलंद की। तो ये एक बात ज़ाहिर हो गई कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट तमाम पाकिस्तानी की मजलूम कौमों की आवाज़ के लिए अल्ताफ हुसैन ने बनाई थी, और उसमें जो तबकाती जो तालीम है या नौकरियों में जो अमारत है और गुर्बत है, यानी कि बड़े के ये बेकन हाउस और बड़े बड़े स्कूल, पब्लिक फलाना स्कूल और इनके गरीबों के लिए छोटे स्कूल, उन्होंने कहा कोटा सिस्टम का जो फ़ायदा मिलना चाहिए था आम सिंधी को, वो नहीं मिला। वडेरों के लड़के कोटा सिस्टम से बहरावर हुए, फ़ायदा उनको मिला। इस कोटा सिस्टम से वडेरों के, सिंधी वडेरों के लड़कों को फ़ायदा मिला। गरीब हारी का लड़का कहीं नहीं लग सकता, नहीं लगा, इस कोटा सिस्टम से उसको फ़ायदा नहीं मिला, जो भुट्टो साहब ने इसलिए बनाया था। कहने का मकसद उनका ये, तो उनका कहने का मकसद ये था। तो कोटा सिस्टम की उन्होंने ये नहीं कहा कि भरपूर मुखालफत, उन्होंने कहा मैं इसलिए कहता हूँ कि कोटा सिस्टम का हम लोग इसलिए कहते थे कि जनाब उसमें भाई उस वक्त जब बना था तो उस वक्त तो ऐसा कोई मामला नहीं था कि आपने कि ये कोटा सिस्टम को, उस वक्त तो कोई हारी और उसकी बात सामने नहीं आई थी। तो बाद में जब तबकात बढ़े और अमारत बढ़ी, यानी कि इस तरह के गुर्बत से गुर्बत होता रहा, गरीब से गरीब तर होता रहा, अमीर से अमीर तर होता रहा, और पाकिस्तान में यानी कि जो अकरबा परवरी और इस तरह के जो सिलसिले थे सिफारिशी और ये मामला शुरू हुए, तो ये तो पूरे पाकिस्तान में। अब भुट्टो साहब ने जो अपनी पार्टी बनाई थी पीपल्स पार्टी, यानी कि हम अल्ताफ हुसैन के इंटरव्यू को मद्देनजर के सामने मौजूद क्या बनाई थी, उन्होंने बनाई थी सोशलिज्म के, गरीब को हकूक़ दिलाए जाए, मजलूम को हकूक़ दिलाया जाए। मजलूम के हकूक़ दिलाने के लिए तो पाकिस्तान में पहले हर जमात उभर के आई, पीपल्स पार्टी उसमें सरफहरिस्त। पीपल्स पार्टी ने उसमें ये कहा कि जनाब हम अवाम को सोशलिज्म का नारा लगाया, जमात वाले और यानी कि दूसरे जो लोग थे जो इस्लामी काज रखने वाले थे उनके खिलाफ हो गए थे इस बुनियाद पे।
تو کیا آپ پیپلز پارٹی نے بھی مظلوم کا نعرہ بلند کیا، مگر وہ آپ کہیں کہ انہوں نے بھی وڈیروں کو ملازمت دی؟ نہیں، اگر وہ وڈیروں کو ملازمت ملتی تو وڈیروں کو ہی صرف ملتی تو یہ بہت سارے لڑکے سندھی اس وقت جو بڑی بڑی پوسٹوں پہ یہاں لگے ہوئے ہیں وہ کوٹا سسٹم سے فیض یاب ہو کے ہی لگے ہیں، تو اس میں سارے وڈیروں کے نہیں ہیں، اس میں وہ لوگ بھی ہیں۔ ہاں، پاکستان میں یہ طبقاتی نظام چل رہا ہے، ایک ایسا نظام چل رہا ہے، اس میں غریب غریب تر ہے، امیر امیر تر ہے، اور یہ سسٹم ایک چل رہا ہے۔ اب اس سے سب تمام جو خراب سسٹم ہے اس کی بنیاد بھی الطاف حسین نے، اس کی تمام خرابیوں کا جڑ بھی اس میں ایک پاک آرمی کی طرف اشارہ کر دیا، اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کر دیا کہ ان بھائی پاکستان کے سیاستدان، ہم تو یہ کہیں گے اقتدار میں پہنچتے رہے اور وہ اپنا وہ کرتے رہے۔ تو میں کہتا ہوں کہ الطاف حسین کا نعرہ بھی انہیں مظلوم لوگوں کے لیے تھا، مظلوم عوام کے لیے ان کی پارٹی ہے متحدہ قومی موومنٹ جو اب ہے، اب وہ مظلوموں کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں کہ طبقاتی نظام تو پاکستان میں نہ کبھی فوج نے رائج کیا ہے، یہ پاکستان کے سیاستدانوں کا ہی ہے، پاکستان کے فیوڈل جو اقتدار میں پہنچتے وہ فیوڈل جو پہنچے ہیں ان کی وجہ سے ہوا یہ نظام سارا، کہ بڑے بڑے اسکول بنے، بڑے بڑے ان کے رہنے کے لیے الگ جگہیں بنی، بڑے بڑی ان کی سوسائٹی بن گئی، اسی طریقے ڈیفینس ہاؤسنگ سوسائٹی، اس میں زیادہ پیسے والا غریب ہو جائے وہ بھی وہاں چلا جاتا ہے۔ تو یہ طبقات جو ہے یہ تو ایک چلتا رہے گا یہ سلسلہ، جب تک آپ سوشلزم ایسا نہ اپنائیں گے کہ بھائی ایک محدود تعداد میں پیسہ ایک آدمی کے پاس آنا چاہیے، اس کے بعد زیادہ مکان ہے کسی کا وہ بھی قومی آئے اس کسٹڈی میں لے لو، جو وہاں کا کارل مارکس اور لینن کا نظام تھا، کمیونسٹ نظام میں یہی ہوتی ہے بات۔ تو کہنے کا مقصد آپ اس نظام پہ چل رہے تو اس میں تمام طرح مورود الزام فوج کو ٹھہرا رہے ہیں یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہوا، تو یہ کسی حد تک بات میں سمجھتا ہوں درست نہیں ہے۔ ہاں، پاکستان کے عوام میں اگر سوشلزم کا نعرہ لگایا بھٹو صاحب نے، فیوڈل داخل ہو گئے، سردار داخل ہو گئے، وڈیرے لگو ختم ہو گئے۔ ایم کیو ایم کے اندر کوئی وڈیرا نہیں تھا، کوئی وہ نہیں تھا، ایم کیو ایم وہ پارٹی تھی جو نچلے طبقے سے لوگ آئے، وہ عوام کی آواز بلند کر رہے تھے، مطلوب عوام کی آواز بلند کی، انہوں نے متحدہ بن گئی، مہاجر عوام کے لیے آواز بلند کی، مہاجروں کا ہمارا یہ آواز بلند کرنے کے لیے ہماری جماعت بن گئی ہے، اور اس پہ پلیٹ فارم پہ مہاجروں کو ان سے بڑی امیدیں ہو گئی تھی، مہاجروں کے پوری طرح مسائل انہوں نے جب دیکھا، مہاجروں کی جماعت نے کھولی الطاف حسین نے، انہوں نے دیکھا بھی یہ تو آگے تمام قومیں اسی طرح شکار ہیں، جس طرح مہاجر شکار ہے اسی طرح تمام سرائکی بھی، گلگت بلتستان اور تمام لوگوں کے، تو انہوں نے کہا کہ بھئی ہم اب تو سب کے لیے قدم اٹھانا چاہیے۔ اس سے پارٹی میں اختلاف ہوا ان کی، مگر اختلاف سے ایک یہ بات نکلی کہ اختلاف کرنے والوں کو انہوں نے کہہ دیا کہ جو مہاجروں کے لیے آواز بلند کر رہے تھے ہم کیوں حقیقی ہے، انہوں نے کہا بھئی یہ اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہو گئی جو اپنی قوم کے لیے حقوق کی آواز، اب انہوں نے کہا ہم تو تمام مظلوم کے، وہ مظلوم کی آواز بلند کر رہے ہیں، آج بھی وہ عمران خان کے لیے جو آواز بلند کر رہے ہیں تو وہ مظلوموں کے ناطے بلند کر رہے ہیں۔ اب الطاف حسین کو مظلوموں کی حمایت میں اگر بولنا ہے تو آپ بولیں، طبقاتی نظام کے خلاف بولنا ہے تو آپ بولیں، یہاں معاشرتی نظام میں اونچ نیچ جو ہے اس کے حوالے سے بولنا ہے تو بولیں، ایک یعنی کہ غریب کے لیے تعلیم کے دروازے بند ہو رہے ہیں اور بڑے کے لیے ہو رہا ہے، تعلیم مہنگی ہو رہی ہے، اس کے خلاف آپ بولیں، یہ اس پہ آپ کے ساتھ عوام ہیں، آپ کے ساتھ، ہاں، مگر اس کے حوالے سے آپ کسی ادارے کو ذمہ دار ٹھہرا دیں گے اور ڈائریکٹر ادارے پہ آپ حذف تنقید بنائیں گے کسی ادارے کو پاکستان کے، تو پھر اس صورتحال میں تو سیاست مشکل ہو جائے گی۔ تو یہ پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اتنا پاکستان مضبوط یا جمہوری نہیں ہوا کہ اس میں کوئی آپ اتنی کر دیں کہ اس حد تک آپ، ہم نے جسے اپنے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے، تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے۔ تو اب الطاف حسین کی جو تقریر میں جو انہوں نے توصیف صدیقی کو انٹرویو دیا تو اس میں انہوں نے بڑا کڑی تنقید کی جس پہ نا اداروں پہ، پاکستان کے جو اونچ نیچ کا نظام ہے، طبقاتی نظام ہے، اس کی تمام تر ذمہ داری یعنی کہ انہوں نے ان فیوڈل جماعتوں پہ ڈال دی، اور پاکستان میں جتنی جماعتیں ہیں وہ سب انہوں نے، جیسے جو شیخ رشید کہتے تھے گملے میں سے نکلے جی ایچ کیو کے، تو انہوں نے ان کو تمام کو اس کی پیداوار قرار دے دیا، یعنی کہ اس تمام پارٹیوں میں لوگ بھی وہی لوگ شامل ہیں۔
मादी में जब अल्ताफ हुसैन की हमकमियाँ होती थी, उनके साथ भी लोगों के यही राब्ते, इन्हीं जमातों के साथ होते थे। मैं ये समझता हूँ कि अल्ताफ हुसैन एक लीडर है और पाकिस्तान को मसले मसाइल से, मसाइल की जो गर्दाप है इससे निकाल सकते हैं, यहाँ के अवाम को वो निकाल सकते हैं। काश वो पाकिस्तान में आके अपने अवाम की तर्जुमानी करें, और इसके लिए अपना रास्ता उनको खुद हमवार करना है। और उसमें इसी सूरत में हो सकता है कि वो अपने टारगेट पे निगाह रखें, वो किसी की हिमायत बिला वजह ना करें और बिला वजह किसी पे तनकीद ना करें, किसी मोअज़्ज़ज़ अदारे पे या पाकिस्तान की अदलिया पे। या हम समझते हैं आने वाले दिनों में अदलिया अब इंसाफ के मबनी पे फैसले दे रही है, तो मुमकिन है उनकी हिमायत में भी कोई उनके फेवर में फैसला आ जाए। तो उन्होंने इसी हवाले से कहा हो कि जनवरी में कोई खुशखबरी अवाम सुनेंगे या ये सुनेंगे। तो देखें आने वाले दिनों में क्या होता है। अस्सलाम वालेकुम।